अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और आप जनाब की तैयारी एमटीसी इम्तिहान की बिल्कुल ज़ोर शोर में चल रही होंगी। जैसा कि हमने आपसे वादा किया था कि हम करंट अफेयर्स के वीडियोस आपको प्रोवाइड करेंगे, तो एक बार फिर हम एक नया उन्वान, नया टॉपिक लेकर आपके सामने आए हैं और आज हम देखेंगे वक्फ बोर्ड के ताल्लुक से। पिछले कई दिनों से वक्फ बोर्ड काफ़ी न्यूज़ में चर्चा में रहा है। क्यों रहा है और ये क्या चीज़ है, उसकी तफसीलात हम यहाँ देखते हैं। तो हुआ यूँ कि कुछ दिन पहले पार्लियामेंट में एक बिल इंट्रोड्यूस किया गया है। बिल यानी ऐसा कानून जो अभी लागू नहीं हुआ बल्कि प्रोसेस में है, उसे हम बिल कहते हैं। जब प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया उस पर साइन कर देता है, अपने दस्तखत कर देता है, तो उसके बाद एक बिल एक लॉ बन जाता है या एक्ट बन जाता है, यानी एक कानून की शक्ल में नाफिज हो जाता है। बहरहाल एक बिल पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस किया गया, यानी पार्लियामेंट में इसे पेश किया गया और इसका मकसद है कि जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग यानी पहले से मौजूद एक वक्फ एक्ट है, एक क़ानून है वक्फ का, उसको तरमीम किया जाए, उसको चेंज किया जाए। अब इसको लेकर काफ़ी इख्तिलाफात हैं, अलग अलग लोगों की अलग अलग राय हैं। इन राय की तरफ जाने से पहले हम ये समझेंगे कि वक्फ क्या होता है, वक्फ को किस तरह से गवर्न किया जाता है या मैनेज किया जाता है और वक्फ बोर्ड क्या है। तो सन 1954 का एक एक्ट है, एक कानून है जिसे हम वक्फ एक्ट ऑफ 1954 कहते हैं। इसके मुताबिक वक्फ उस प्रॉपर्टी को कहते हैं जो खुदा के लिए वक्फ कर दी जाती है। खुदा के लिए वक्फ कर देना यानी मजहब और सदका खैरात की नीयत से दे देना, ऐसी प्रॉपर्टी को वक्फ कहते हैं। तो कानूनन अगर हम बात करें तो ये एक तरह का परमानेंट डेडिकेशन है, यानी हमेशा हमेशा के लिए अपनी प्रॉपर्टी मजहब की खिदमत की खातिर दे दी जाती है। अगर एक प्रॉपर्टी को वक्फ कर दिया जाए तो ये नॉन ट्रांसफरेबल बन जाती है, यानी एक बार प्रॉपर्टी वक्फ कर दी गई तो वो परमानेंटली, परपेचुअली, हमेशा हमेशा के लिए खुदा के लिए एक ओनरशिप हो जाती है। ये प्रॉपर्टी कौन वक्फ कर सकता है? हर वो शख्स जो साउंड माइंड का है, यानी जहनी तौर पर एक अक्ल बालिग इंसान है, वो अपनी प्रॉपर्टी को खुदा की राह में वक्फ कर सकता है। अगर मज़हब की बात करें तो इस्लाम के लिए या मज़हब इस्लाम की खिदमत के लिए मुस्लिम और नॉन मुस्लिम दोनों भी वक्फ कर सकते हैं। शर्त यह है कि उनके अकायद इस्लामी प्रिंसिपल या इस्लामी उसूल ज़वाबित के मुताबिक हो। ये एक बुनियादी इंट्रोडक्शन या तमीद हो गई वक्फ की। एक जुमले में कहें तो वक्फ ऐसी प्रॉपर्टी है जो दीन इस्लाम या मज़हब इस्लाम की खिदमत के लिए दे दी जाती है, जिसके ज़रिए से इस्लाम से ताल्लुक़ रखने वाले मुख्तलिफ़ इंस्टीट्यूशंस जैसे यतीम खाने, कब्रिस्तान, मसाजिद, मदरसे या फिर शेल्टर होम जहाँ पर लोग पनाह लेते हैं, ऐसी जगहों को चलाने के लिए प्रॉपर्टी दे दी जाती है। अब इस प्रॉपर्टी को किसी न किसी को मैनेज तो करना पड़ेगा। तो वक्फ प्रॉपर्टी कैसे गवर्न होती है? वक्फ प्रॉपर्टी गवर्न करने के लिए मुख्तलिफ क़वानीन लाए गए। रीसेंट मोस्ट यानी अभी का अगर कानून देखें हम तो मौजूदा वक्फ हिंदुस्तान में वक्फ एक्ट 1995 से गवर्न किया जाता है, यानी वक्फ एक्ट 1995 से वक्फ की तमाम प्रॉपर्टीज़ को मैनेज किया जाता है। एक सर्वे कमिश्नर होगा, ये कमिश्नर वक्फ की तमाम प्रॉपर्टीज़ की लिस्टिंग करेगा और ये इन्वेस्टिगेशन भी करेगा, यानी ये वक्फ प्रॉपर्टी है नहीं है, किसके कब्ज़े में है, कौन इसका विटनेस है या गवाह है कि हाँ ये वक्फ प्रॉपर्टी है, इसके कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स मौजूद है, ये सारा सर्वे करने वाले शख्स को हम कहेंगे सर्वे कमिश्नर। ऐसे ही अगर लोकली वक्फ प्रॉपर्टी की बात करें तो ये मैनेज की जाती है मुतवल्ली के ज़रिए से, जो कि सुपरवाइज़र का काम करता है। मुतवल्ली को आप जानते होंगे, अक्सर दरगाहों, कब्रिस्तानों या अलग अलग वक्फ की ज़मीनों का एक मुतवल्ली होता है। वक्फ और आम तौर पर ट्रस्ट जो बनाई जाती है उसमें फ़र्क होता है। वक्फ ये परमानेंट होती है, इसे डिसॉल्व नहीं किया जा सकता, इसे वापस नहीं लिया जा सकता, जबकि ट्रस्ट की प्रॉपर्टीज़ वापस ली जा सकती। अब ये गवर्न करने के लिए कुछ लोग होते हैं और इन लोगों को मुंजमला तौर पर, एक मुकम्मल तौर पर अगर कहा जाए तो उसे हम वक्फ बोर्ड कहेंगे। तो आइए समझते हैं वक्फ बोर्ड क्या है। वक्फ बोर्ड एक लीगल एंटिटी है। किसी भी चीज़ को आप लीगल एंटिटी कब कहेंगे? जब वो किसी लॉ या किसी कानून के तहत बनाई जाती है, उसे लीगल एंटिटी कहा जाता है और इसका काम है एक्वायर करना, होल्ड करना और ट्रांसफ़र करना। वक्फ की जितनी भी प्रॉपर्टीज़ है उसको मैनेज करने के लिए जो बुनियादी काम करने होते हैं, ये करता है वक्फ बोर्ड। हर एक स्टेट में, हर एक रियासत में एक वक्फ बोर्ड होता है। जैसे हम महाराष्ट्र के हैं तो महाराष्ट्र वक्फ बोर्ड, ऐसे ही होगा दिल्ली वक्फ बोर्ड या फिर उत्तर प्रदेश वक्फ बोर्ड
یا ہریانہ وقف بورڈ، اس طرح سے ہر اسٹیٹ کا الگ الگ ایک وقف بورڈ ہوتا ہے. اس میں بہت سارے ممبرس ہوتے ہیں. ایک اہم ممبر رہے گا چیئر پرسن، جو کہ اس کو لیڈ کرے گا، ہیڈ کرے گا. اس کے علاوہ بھی کچھ ممبر ہوتے ہیں جس میں حکومت کے نامزدہ حضرات بھی ہوتے ہیں، مسلم لیجسلیٹرز یا پھر پارلیمنٹیرینز رہیں گے، یعنی جنہیں ہم الیکشن میں ووٹ دے کر پارلیمنٹ یا اسٹیٹ لیجسلیچر میں بھیجتے ہیں، ان میں سے مسلم حضرات بھی اس کے ممبر بن سکتے ہیں. اس کے علاوہ اسٹیٹ بار کاؤنسل کے ممبر ہوتے ہیں، اسلامک اسکالرز ہوتے ہیں، متولیز ہوتے ہیں. ایسے کئی سارے لوگ اس وقف بورڈ کے ممبرس ہوتے ہیں. یہ وقف بورڈ کرتا کیا ہے؟ پہلے بھی ہم نے دیکھا ہے، لیکن ہم نے کی ورڈز دیکھے تھے، ایکوائرنگ، ہولڈنگ اینڈ ٹرانسفرنگ پراپرٹی. اب ہم تھوڑا ڈیٹیل میں دیکھتے ہیں کہ وقف بورڈ ایکچولی کرتا کیا ہے. اس کا کام ہے ایڈمنسٹر وقف پراپرٹیز، ریکور لاسٹ پراپرٹیز، سینکشن دا ٹرانسفر آف ایموویبل وقف پراپرٹیز تھرو سیل، گفٹ، مارٹگیج، ایکسچینج اور لیز. ایٹ لیسٹ 2/3 آف بورڈ ممبرس ووٹنگ ان فیور آف دا ٹرانزیکشن. یعنی وقف کے تعلق سے اگر کوئی فیصلہ کرنا ہے کہ اسے سیل کرنا ہے، اسے گفٹ کرنا ہے، اسے مارٹگیج کرنا ہے، اسے ایکسچینج کرنا ہے یا لیز پر دینا ہے، یا پھر کوئی لاس پراپرٹی ہے اسے گین کرنا ہے، یا پھر کوئی سینکشنز لگانے ہیں، یہ تمام فیصلے کرنے کے لیے وقف بورڈ کے ممبرس بیٹھتے ہیں اور بیٹھ کر ووٹنگ کرتے ہیں. اور ووٹ کرنے کے بعد اس پرٹیکولر فیصلے پر 2/3 اگر ووٹ آتے ہیں تو اسے قبول کر لیا جاتا ہے. جیسے مثال کے طور پر وقف کی اگر کوئی پراپرٹی ہے، اسے 100 سال کی لیز پر دینا ہے، تو وقف بورڈ کے ممبرس بیٹھیں گے اور اس مدعے کو سامنے رکھ کر ووٹ کریں گے کہ دینا ہے یا نہیں دینا ہے. اور اگر ووٹ 2/3 ممبرس ایگری کرتے ہیں کہ ہاں وقف بورڈ کی پراپرٹی فلاں فلاں کمپنی کو 100 سال کے لیے دینا ہے، تو یہ پاس ہو جاتا ہے، یعنی وہ پراپرٹی دے دی جاتی ہے. اسی طریقے سے کچھ کسٹوڈینس بھی اپوائنٹ کیے جاتے ہیں تاکہ اس بات کا خیال رکھا جائے کہ وقف کی پراپرٹی اور اس سے آنے والی آمدنی کو صحیح طور پر استعمال کیا جا رہا ہے یا نہیں. کسی مخصوص پراپرٹی کا ایک مخصوص کسٹوڈین طے کر دیا جائے گا کہ بھائی صاحب آپ کی یہ ذمہ داری ہے کہ یہ زمین اس یتیم خانے کے لیے دی گئی ہے اور اس یتیم خانے کا تمام خرچ اس زمین سے پورا ہونا چاہیے، یہ ذمہ داری آپ کی ہے. اس طرح سے کسٹوڈینس طے کر دیے جاتے ہیں. یہ کچھ بنیادی معلومات ہے وقف بورڈ کی. ہر اسٹیٹ کے اپنے اپنے وقف بورڈ رہیں گے اور ان وقف بورڈ کے اوپر نظر رکھنے کے لیے ایک اور آرگنائزیشن ہے، ایک اور باڈی ہے جسے ہم کہتے ہیں سینٹرل وقف کاؤنسل. سینٹرل وقف کاؤنسل کیا کرتی ہے؟ تمام اسٹیٹس کے وقف بورڈ کے اوپر ایک سپرویژن رکھتی ہے اور انہیں ایڈوائز بھی دیتی ہے، یعنی انہیں کس طریقے سے کام کرنا چاہیے، کیا ان کے لیے بہتر ہے، اس طرح کے ایڈوائسز وہ دیتی ہے. یہ ایک اوور ویو ہوا وقف بورڈ کا. اب ہم دیکھتے ہیں جو کرنٹلی بل آیا ہے اس میں کیا چیزیں ہیں. تو جو پروپوزڈ امینڈمنٹ ہے وقف امینڈمنٹ بل 2024 میں، اس کے کچھ موٹے موٹے پوائنٹس آپ کے سامنے ہیں. سب سے پہلا پوائنٹ یا سب سے پہلا مقصد اس بل کا یہ ہے کہ جو موجودہ اختیارات وقف بورڈ کو دیے گئے ہیں اس کو محدود کر دیا جائے. ریسٹرکٹ دا پاورز آف وقف بورڈ ٹو مینیج اٹس پراپرٹیز اینڈ پرووائڈ فار مور گورنمنٹ ریگولیشن. اس کے اوپر کچھ پابندیاں لگایا جائے اور حکومت کے اختیارات کو بڑھایا جائے. اس کا اور ایک مقصد ہے کہ وقف کی جتنی بھی پراپرٹی ہے اس کا رجسٹریشن کیا جائے ڈسٹرکٹ کلیکٹر آفس کے ساتھ، اور اسے لازمی کر دیا جائے گا یا مینڈیٹری کر دیا جائے گا تاکہ وقف کی ہر پراپرٹی کا ایویلویشن کیا جا سکے یا اسے جانچا جا سکے. اس کے علاوہ یہ بل یہ بھی کہتا ہے کہ کوئی بھی گورنمنٹ کی پراپرٹی اگر وقف پراپرٹی ڈکلیئر کی جاتی ہے، ہو سکتا ہے کہ کوئی ضلع پریشد کا اسکول ہو یا کوئی کارپوریشن کا آفس ہو، ایسے آفیسز وقف کی جگہ پر بنائے گئے ہیں، اس طرح کا اگر کلیم آتا ہے تو اسے بائی ڈیفالٹ وقف قبول نہیں کیا جائے گا، بلکہ ڈسٹرکٹ کلیکٹر اس کے اوپر فیصلہ کرے گا کہ یہ زمین جس پر گورنمنٹ کا بھی موجودہ قبضہ ہے یہ وقف کی زمین ہے یا نہیں ہے. یہ فیصلہ کرنا ڈسٹرکٹ کلیکٹر کی ذمہ داری. جب ڈسٹرکٹ کلیکٹر طے کر لیتا ہے کہ یہ زمین کس کی ہے تو پھر اس کے مطابق وہ ریکارڈز میں چینجز کر سکتا ہے، وہ مزید فیصلے لے سکتا ہے. جب تک ڈسٹرکٹ کلیکٹر فیصلہ نہیں لیتا تب تک یہ پراپرٹی وقف پراپرٹی نہیں مانی جائے گی. اس طرح کے ڈسپیوٹس کا ڈیسیژن اب کورٹ میں کیا جا سکتا ہے. موجودہ قانون کے تحت اگر ہم معاملات کو دیکھیں تو وقف کے زیادہ تر جو پراپرٹیز ہیں اس میں اگر وقف بورڈ اورلی یا ایک ڈکلیریشن کے ذریعے بتا دیتا ہے کہ یہ پراپرٹی وقف پراپرٹی ہے تو زیادہ تر معاملات میں سے مان لیا جاتا ہے، کیونکہ وقف جو اوریجنلی وقف کیا جاتا تھا وہ زیادہ تر اورل ہوتا تھا، یعنی اس کا ڈاکیومنٹیشن یا وقف نامہ نہیں ہوتا یا بہت کم موقعوں پر ڈاکیومنٹیشن کیا جاتا تھا.
लेकिन अब वक्फ नामा को कंपलसरी कर दिया गया है, यानी किसी भी प्रॉपर्टी को वक्फ प्रॉपर्टी उस वक्त तक कबूल नहीं किया जाएगा जब तक कि उसका एक वैलिड वक्फनामा मौजूद ना हो, और अगर वक्फनामा मौजूद नहीं है तो फिर इसका फैसला डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर करेगा। अमेंडमेंट ये भी बताता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट को पावर्स हैं कि वो वक्फ की कोई भी प्रॉपर्टी का कभी भी ऑडिट करवा सकता है। ऑडिट करवाना यानी उससे आने वाले रेवेन्यू का पूरी जांच पड़ताल कराना कि किसी ज़मीन से कितनी आमदनी हुई और ये आमदनी कहाँ खर्च हुई, ज़मीन किसके कब्ज़े में है, ये सही तरीक़े से इस्तेमाल हो रही है या नहीं हो रही है। ये तमाम मामलात का ऑडिट करवाना सेंट्रल गवर्नमेंट का हक़ है और ये कभी भी ऑडिट करवा सकती है। ऑडिट करवाने के लिए वो कंट्रोलर ऑडिटर जनरल ऑफ इंडिया का भी साथ ले सकते हैं या फिर किसी और ऑफिसर को डेजिग्नेट कर सकते हैं। इसके अलावा एक अहम पॉइंट ये भी है कि वक्फ बोर्ड और सेंट्रल वक्फ काउंसिल में विमेन रिप्रेजेंटेशन भी होगा, यानी इनके मेंबरान में औरतें भी शामिल होगी। ये कुछ मोटे मोटे पॉइंट्स हैं जो वक्फ बिल के ताल्लुक से हैं। आप इन्हें दोहराइए, देखिए, इसके ऊपर थोड़ा सा अपना जहन चलाइए और बताइए कि ये पॉइंट्स अच्छे हैं या फिर काबिल तनकीद है, इसमें क्या तब्दीलियाँ होनी चाहिए और आपकी अपनी राय क्या है। तब तक हम आपके लिए ले आते हैं दूसरा टॉपिक। ऑल द बेस्ट।